गाइस आज की इस वीडियो में ना मैं आपको वॉल्यूम प्रोफाइल को बिल्कुल बेसिक लेवल पर जाकर समझाने जा रहा हूँ कि मतलब आपको अगर कुछ भी नहीं पता ना ट्रेडिंग का और आप समझ कह रहे हैं कि मुझे वॉल्यूम प्रोफाइल बता दे कोई, तो मैं आपको बता दूंगा। मैं आपको बिल्कुल सिंपल वे में बताऊंगा कि वॉल्यूम प्रोफाइल क्या है और हम इसको क्यों यूज करें, हम इसको सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ किस तरह को रिलेट कर सकते हैं या फिबोनाची के साथ किस तरह को रिलेट कर सकते हैं। अब सिंपल मैंने वॉल्यूम प्रोफाइल को यहाँ पर इनेबल कर लिया, आप खुद भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आपने वॉल्यूम प्रोफाइल यहाँ पर लगाया, अब मैंने जैसे यहाँ पर लगा लिया, अब मैं बिल्कुल एक रैंडम सी लाइन यहाँ पर डाल देता हूँ। ये मैंने बिल्कुल कुछ भी नहीं देखा, रैंडम सी लाइन यहाँ पर डाल दी। अब मुझे रैंडम लाइन डालने के बाद देखने को मिल रहा है कि इन रैंडमनेस के ऊपर भी ये यहाँ पर काफी अच्छा सपोर्ट और रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट कर रहा है। अब मैं इन लाइंस को एक्सटेंड करूँ ना, जो यहाँ पर ये 3 लाइंस आपको देखने को मिल रही हैं, इन 3 लाइंस का भी मैं आपको मतलब बाद में समझाता हूँ, पहले आप ये देख लें। जैसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक ये जो ऊपर वाली लाइन है ना, ऊपर वाली यहाँ पर मैंने डाला, तो ये देखें कितने अच्छी यहाँ पर बेहतरीन रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट कर रहा है। और जो आपको ये नीचे लाइन देखने को मिले, सबसे नीचे यहाँ पर मैं इसके ऊपर जब क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमें एक अच्छी सपोर्ट देखने को मिल रही है। ये भाई किस तरह मैंने एक बिल्कुल रैंडम सी लाइन डाली और यहाँ पर एक हमारे पास बेहतरीन सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने को मिल गई। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये 3 लाइंस का क्या मतलब है। यहाँ पर आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे ना, ये देखें आपको 3 यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, 3 लाइंस। बल्कि जब आप यहाँ पर वॉल्यूम प्रोफाइल को इनेबल करेंगे ना, तो आपको एक ही लाइन देखने को मिलेगी, ये सेंटर वाली, वो मैं आपको बता देता हूँ। इस सेंटर वाली का नाम है पॉइंट ऑफ कंट्रोल। मतलब ये हम जो भी एरिया मार्क करेंगे ना, मतलब जितने भी एरिया पर हम एक लाइन डालेंगे, तो पॉइंट ऑफ कंट्रोल वो लाइन होगी जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम क्रिएट किया गया होगा। और इसके अलावा आपने इन 2 लाइंस को भी इनेबल कर लेना, ये VAH और VAL को। VAH का मतलब है वॉल्यूम एरिया हाई, मतलब उस एरिया के अंदर जो हाईएस्ट पॉइंट पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम क्रिएट हुआ है, ये वो वाली लाइन है वॉल्यूम एरिया हाई। और जो वॉल्यूम एरिया लो है, मतलब उस एरिया के अंदर किस लोएस्ट पॉइंट पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम क्रिएट हुआ है, और ये VAL वही लाइन है। तो आपको इन लाइंस का तो समझ आ गया होगा ना, ये हमारे पास क्या है, आपने इन तीनों को इनेबल कर लेना है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपने इनको प्लॉट किस तरह करना है कि आप यहाँ पर एक अच्छी एंट्री और एग्जिट को यहाँ पर बना सकें। यहाँ पर हमारे पास एक डाउन ट्रेंड था और ये इतना ऊपर चला गया। अब मैं देख रहा हूं कि मैंने यहाँ पर शॉर्ट की ट्रेड ओपन करनी है, मैं किस पॉइंट पर ले सकता हूँ। शॉर्ट की ट्रेड मैं किस पॉइंट पर लूंगा, जहां पर मुझे बहुत अच्छी रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी ना, पर उस पॉइंट के ऊपर जाकर अपनी शॉर्ट की पोजीशन ओपन करूंगा ना। मैं आपको वही बता रहा हूँ कि ये वाला तो सारा हमारे पास हो गया है, ये वाली ट्रेड हमारे पास हो गया। अब मैं इससे आगे देखना चाहता हूँ कि मैंने आगे ट्रेड एग्जीक्यूट करनी है एक अच्छी रेजिस्टेंस के ऊपर। मैं सिंपल पकड़ूंगा वॉल्यूम प्रोफाइल को और मैं सबसे लोएस्ट पॉइंट से सबसे हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर यहाँ पर इसको मार्क करूंगा। ये देखें, राइट क्लिक किया मैंने यहाँ पर और ऊपर ले गया मैं इसको, और मैंने सिंपल राइट क्लिक कर दिया। अब मुझे तो बहुत कुछ देखने को मिल रहा है, आपका पता नहीं, मैं बता देता हूँ मुझे क्या क्या देखने को मिल रहा है। ये जो POC का लेवल है ना, मतलब पॉइंट ऑफ कंट्रोल के ऊपर, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना अच्छी रेजिस्टेंस देखने को मिल रही है। अगर आप एक बिल्कुल एक्यूरेट ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आप इन चीज़ों को अच्छे तरीके से यूज़ करना सीख लें, आपको बहुत फायदा होगा। अब मैं यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन डाल लेता हूँ, तो देख सकते हैं ना आप, जैसे इस पॉइंट के ऊपर ये आई प्राइस, तो जैसे इस पॉइंट के ऊपर आई, इसको टच करके हाथ लगा के भाग गई। आपने मतलब आप यहाँ पर रेडी थे, आपने यहाँ पर लिमिट ऑर्डर शॉर्ट का लगाया हुआ था, जैसे इसने हाथ लगाया आपने शॉर्ट का ऑर्डर लिया और प्राइस नीचे गिर गई और आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट। मैं कोई पन्ने खान नहीं बन रहा, ये जो मार्केट मुझे बता रही है मैं वही आपको बता रहा हूँ। और इसके अलावा जो वॉल्यूम एरिया लो है ना, ये VAL जो नीचे वाली लाइन है, मैं इसको मार्क करके बताता हूँ कि इसने हमें भाई क्या चीज बता दी है। अगर आप मेरी तरह एक भूखे ट्रेडर है, मतलब आप ज्यादा लॉस या ज्यादा प्रॉफिट नहीं देख सकते, आपको ज्यादा प्रॉफिट देखते ना, आपका दिल करता है कि इसको पकड़ लूं ज्यादा प्रॉफिट को, तो आप मेरी तरह ट्रेड कर सकते हैं। अब जैसे मैंने वॉल्यूम एरिया लो मार्क कर लिया ना, अब मुझे यहाँ पर डर लग जाएगा कि यहाँ से ये सपोर्ट लेके प्राइस ऊपर चली जाएगी। अब तो मैं क्या करूंगा कि मैंने वॉल्यूम एरिया लो भी मार्क कर लिया, POC भी मार्क कर लिया, जैसे इस पॉइंट के ऊपर आएगी मैं अपनी ट्रेड क्लोज कर दूंगा। 100% प्रॉफिट में ट्रेड क्लोज करके मैं सोने चला जाऊंगा। अब जैसे सोने भी चला जाऊंगा मैं, तो ये चीज आपको समझ आ गई होगी। अब मैंने ये बिल्कुल मैंने आपको डाउन ट्रेंड के अंदर मार्क करके दिखाया कि आप किस तरह अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, शॉर्ट लॉन्ग जो भी आप करना चाहें। इसी तरह आप यहाँ पर अप ट्रेंड के अंदर भी मार्क कर सकते हैं, आपको यहाँ पर एंट्री देखने को मिलेगी, यहाँ पर एंट्री देखने को मिलेगी।
اور یہاں پر آپ ان چیزوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں. اب جیسے میں یہاں پر ایک بالکل اسٹریٹ لائن ڈال کے دیکھتا ہوں. ابھی میں نے آپ کو ایک گرتی ہوئی مارکیٹ میں لائن ڈال کے دکھائی نا. اب میں دوسرا اس کا طریقہ ہوتا ہے اسٹریٹ لائن ڈالتے ہیں ہم یہاں پر. جیسے میں اس پوائنٹ سے لے کر اس پوائنٹ تک یہ اسٹریٹ لائن میں نے ڈالی. اب اس ایریا کے اندر بتا دے گا کہ کہاں کہاں پر زیادہ والیوم کریٹ ہوا ہے. اب آپ کو بھی یہ 3 لائنز دیکھنے کو مل رہی ہوں گی, سمجھ آ رہا ہوگا جو مجھے چیزیں سمجھ آ رہی ہیں. اب میں سمپل یہاں پر ایک لائن کریٹ کر لیتا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر مارکیٹ نے 3 دفعہ ریٹیسٹ کیا ہے. ایک دفعہ یہ گر گئی, ایک دوسری دفعہ یہ گر گئی. اب آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے تھا کہ مارکیٹ اب جب تیسری دفعہ یہاں پر آئے گی تو ہو سکتا ہے کہ, کیونکہ یہ ایک بیسک رول ہے سپورٹ ریزسٹنس کا, کہ ایک پوائنٹ کے اوپر اگر بار بار مارکیٹ ریٹیسٹ کرے گی تو وہ پوائنٹ ویک ہو جاتا ہے. یہاں پر آئی, یہ تھوڑا سا گری اور اوپر چلی گئی. اور اس کے علاوہ یہ نیچے یہ والیوم ایریا لو آپ کو لائن دیکھنے کو مل رہی ہے نا. یہاں پر میں اس کو اسٹریٹ لائن ڈالوں تو یہاں پر یہ تھوڑا بہت نیچے چلا گیا. اب اتنا گستاخی معاف ہوتی ہے, مطلب آپ نے یہاں پر انٹری تو لے لی نا لانگ کی, یہاں پر انٹری لے لی, تھوڑا بہت نیچے چلا گیا تو برداشت کرنی ہوتی ہے ٹریڈنگ کے اندر, نہیں تو بیٹھے رہ جانا ہوتا ہے, ایموشنز پر کنٹرول لینا ہوتا ہے. اتنا ملٹیپل ٹائمز یہاں پر اس نے ریٹیسٹ کیا اس پوائنٹ کے اوپر. اگر ہم یہاں پر زیادہ اچھی طریقے سے مارکنگ کریں نا, کیونکہ یہ بالکل 100% آپ کو بتا رہا ہے, ویسے 100% تو بتا رہا ہے, اور اس کے ساتھ آپ نے اپنی سپورٹ اینڈ ریزسٹنس جو مطلب سپلائی ڈیمانڈ کی نالج وہ یوز کرنی ہے, اور فیبوناچی ایکسٹینشن اور فیبوناچی ریٹریسمنٹ کو تو لازمی طور پر یوز کرنا ہے. اپنے فیبوناچی ریٹریسمنٹ سے یہاں پر انٹری لینی اور فیبوناچی ایکسٹینشن سے ایگزٹ لینا ہے. آپ کو آئی بٹن میں لنک مل جائے گا, وہ میں نے ڈیٹیل میں آپ کو سمجھا دیا ہے. تو یہ دیکھ ہمارے پاس ایک اچھی سپورٹ ہے, آپ نے یہاں پر بھی انٹری بنا سکتے تھے اور دیکھ سکتے تھے کہ یہاں پر 2 دفعہ اس کو ریٹیسٹ کر دیا تو اب اوپر جائے گا. اس کے علاوہ آپ اگر آپ کو شک تھا کہ مارکیٹ ہو سکتا ہے کہ اس پوائنٹ سے نیچے ہی گر گئے, اوپر ہی کیونکہ نیچے تو گر سکتی تھی نا, یہاں پر 3-4 دفعہ اس نے اس کو تو ریٹیسٹ کیا ہوا, نیچے بھی گر سکتی تھی. اس کا ایک ایزی وے ہوتا ہے کہ آپ نے نا ایک تو فنڈامنٹلز کو دیکھنا ہے کہ فنڈامنٹل اس کے اسٹرانگ ہو رہے ہیں کہ مارکیٹ بولش ہو رہی ہے, اس کی کیا ہو رہا ہے, اور اس کے علاوہ آپ نے اس کی لیکویڈیشنز چیک کرنی ہے. جو ہمارے پاس کیا کہتے ہیں کوائن گلاس کی ویب سائٹ ہے نا, اس کے اندر لیکویڈیشنز ہمیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں. وہ بھی میں نے مطلب ایک ڈیٹیل ویڈیو میں آپ کو سمجھایا ہوا ہے, اس کو بھی ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا, دیکھنی ہے تو دیکھ لینا, نہ تو نہ دیکھنا. مطلب لیکویڈیشن اگر اس کی نیچے زیادہ ہوں گی تو پرائز نیچے جائے گی, اگر لیکویڈیشن اوپر زیادہ ہوں گی تو پرائز اوپر جائے گی. لیکویڈیشن اوپر زیادہ ہوں گی تو اس لیے مارکیٹ اوپر چلی گئی. اور اس کے علاوہ لیکویڈیشنز میئر کرنے کے لیے نا ہمارے پاس ایک انڈیکیٹر بھی ہوتا ہے, وہ کسی اور ویڈیو میں کور کریں گے, لیکویڈیشنز بائی لیویتھن کے نام سے ہے, وہ میں آپ کو کسی اور ویڈیو میں سمجھا دوں گا. تو آج کی اس ویڈیو کے لیے یہی تھا, مطلب بالکل بیسک سی چیز تھی, آپ کو امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی. اور یہ تھا ہمارے پاس جو والیوم پروفائل فکسڈ, اور ایک اور ہوتا ہے والیوم پروفائل اینکرڈ, وہ ہم کسی اور ویڈیو میں سمجھیں گے, وہ مجھے کچھ خاص پسند نہیں ہے تو میں نے آج اسی لیے والیوم پروفائل فکس کو سمجھایا. تو بس یہی تھا ویڈیو میں, آپ کو امید ہے پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کر لیں اور چینل کو دیکھ لو یار, جو ایسے میں چھوٹے چھوٹے ٹیوٹوریل لاتا ہوں جو آپ کو ٹریڈنگ میں ہیلپ کر سکتے ہیں. اور بس ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اللہ حافظ.